बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर पॉलिटिक्स में मामा जो मेज़बान हैं कुर्बान बलोच। सियासत इंतहाई मुश्किल रांदि। हिकु दफ़ो ॿीहर सियासी छिकताण वधी वई आहे। आज़ाद कश्मीर में चूंडुनि जो पहिरियों मरहलो मुकमल थी वियो। 13 सीटुनि ते चूंडूं थियूं। उन जा गैर हतमी ऐं गैर सरकारी नतीजा अची विया, पर उन जे रोशनी में सियासी जमातनि, ख़ासि करके वफ़ाक़ में जेके सियासी जमातूं आहिनि, ॿ अहम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विच में छिकताण वारी सूरत हाल पैदा थी वई आहे। जेतोणीकि ॻाल्हि हले पई चूंडुनि जी, उन्हनि जी शफ़ाफ़ियत जी, गैर जानदारी जी, उन हवाले सां जेकॾहिं कंहिं सियासी जमात खे, कंहिं इत्तेहादी जमात खे एतिराज़ आहिनि त उसूलनि तौर ते थियणु त ईअं खपंदो हो त उन तकनि ते, उन्हनि सीटनि ते, उन्हनि जेके बि बोथ आहिनि उन्हनि ते ॿीहर चूंड थियणु घुरिजे। इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर उनजो नोटिस वठे ऐं इहो मामिलो आइनी कानूनी हदनि में उनजी रोशनी में तय थियणु घुरिजे। पर हिन चूंडनि जी रोशनी में सियासी छिकताण, हिक ॿिए खे चैलेंज करणु, हिक ॿिए खे ताना ॾियणु, धमकियूं ॾियणु जो कहिड़ो जवाज़ आहे, इन हवाले सां अॼु प्रोग्राम में असां सां गॾु महिमान आहिनि। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी MNA आहे मैडम शहला रज़ा, सिंध असेंबली जी अॻूणी डिप्टी स्पीकर रही आहे। मुस्लिम लीग नून जो सीनियर अॻवान ज़ुल्फ़कार अली भट्टी आहे, एक्स MNA आहे, पंजाब सां सां तालुक़ु आहे, सियासत में उन हिकु ज़िंदगी ॾिनी है, सीनियर सियासतदान है। मैं दोनों मेहमानों को अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। ज़ुल्फ़कार भट्टी साहब, मैं बात ये कर रहा था कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात का पहला मरहला मुकम्मल हो गया और कुछ हलकों, कुछ जो इंतखाबाती सूरत हाल थी, उस पर जो इत्तेहादी जमात है आपकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके रहनुमाओं ने एतराज़ात किए। अभी भी उनके एतराज़ात उस पर बरकरार हैं, लेकिन ये एतराज़ात इंतखाबात के जो साफ शफाफ गैर जानदार होने के हवाले से मुस्लिम लीग नून भी यही चाहती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी यही चाहती है। तो फिर ये चीज़ साफ शफाफ गैर जानदार इंतखाबात से सियासी जमातों के दरमियान कशीदगी की नौबत क्यों आई, इस तरफ ये मामला क्यों चला गया? देखें, इलेक्शन हुए, इलेक्शन में दोनों सियासी जमातों ने अपने अपना मंशूर का ऐलान किया, अपने कंपेन की, इलेक्शन की कंपेन को लीड किया, जलसे किए, अपने अपने कारकुनों को मुतहर्रिक किया, और उसके बाद जो जो रिज़ल्ट आया वो आपके सामने है। हमारे मुल्क में ये बदकिस्मती है कि जब चीज़ जो है, नतायज जो हैं, उनको नतायज को हारने वाला हार मानता नहीं है, जीतने वाला खुशियां मनाता है। हम ये कहते हैं कि इसका फोरम हमारा फोरम नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टीज हमारे, देखें पीपल्स पार्टी तो हमारी इत्तेहादी जमात है और हमारा उनके साथ जो है मिसाक जमहूरियत है और हमारा उनके साथ इज्जत और एहतराम का रिश्ते हैं। हम बिल्कुल कतन ये नहीं चाहते कि उनका कोई हक मारे। और जैसा कि आपको पता है कि गिलगित बल्तिस्तान में उनकी अक्सरियत थी, तो हमने उनको हुकूमत बनाने की दावत दी और वो वहाँ पे उनका वज़ीर आला आया। अब अगर कश्मीर में हमें अभी तो पहली फेज़ हुई है, उसके बाद दूसरी है, तीसरी है, इसमें जो भी नतायज आ रहे हैं, अगर कोई इनफरादी तौर पे किसी जगह पे कोई मसाइल पैदा हैं तो वो उसका हल जो है वो इलेक्शन कमीशन के पास है। उसको इस अंदाज में इल्ज़ाम तराशी और जैसा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने और हमारे दोस्तों ने वो हमारी लीडरशिप पे इस किस्म के इल्ज़ामात लगाए, वो नहीं लगाने चाहिए थे। मेरा ख्याल है कि हमें, जैसे हम जमहूरियत के लिए इकट्ठे हुए हैं, जैसा कि हम मुल्क की सलामती के लिए इकट्ठे हुए हैं, मुल्क के दिफा के लिए इकट्ठे हुए हैं, और हम लेजिस्लेशन भी मुश्तरका करते हैं और अपने बजट भी अपने बामी रजामंदी से हम आपस में डिस्कस करके करते हैं।
تو میرا ذاتی خیال ہے کہ ہمیں اس الزام تراشی سے پرہیز کرنا چاہیے. میڈم شیلا بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ ساری چیزیں قانون سازی اسمبلی میں کام کاج یہ ساری چیزیں ہم مشترکہ کرتے ہیں، تو یہ ایشو جو الیکشن کمیشن کا ہے اس کو فیصلہ کرنا چاہیے، بجائے کہ ہم ایک دوسرے پہ الزامات لگائیں اور ایک دوسرے کو چیلنج کریں. تو یہ کس حد تک یہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کو درست سمجھتی ہے؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ باتیں تو میرے پاس بھی بہت اچھی کرنے کو ہیں، اور میں بھی ایک ویڈیو بیان بیٹھ کے گھر دے سکتی ہوں تیار ہو کے، جیسے کہ ہو رہا ہے. میں بھی ایک پریس کانفرنس کر سکتی ہوں، جواباً پریس کانفرنس ہو سکتی ہے. سوال یہ ہے کہ کیا آپ اس سے انکار کریں گے کہ وہاں پہ بیلٹ باکس جلائے گئے، وہاں پہ فائرنگ ہوئی؟ کیا یہ جو ویڈیوز جن کو راجہ پرویز اشرف نے بھی دکھایا اور اس وقت میرے پاس بھی ہے، جس میں جی وہ تھوڑی دیر جو پہلے وہ پرنسپل جو ساری ہے میڈیا نے دکھائے جس میں پرنسپل جو ہے اس کو ہوسٹیج کیا ہوا ہے اور کالے کپڑوں میں جو شخص ہے وہ ٹھپے لگا رہا ہے، ایسے کافی ساری ویڈیوز ہیں. یا جو وہ شخص قتل ہوا ہے، کیا یہ الیکشن کمیشن نے آ کے قتل کیا ہے؟ ایک تو بات یہ ہے، یہ الیکشن کمیشن نے قتل نہیں کیا. ہاں الیکشن کمیشن نے ضرور، میں سمجھتی ہوں کہ پری پول ریگنگ کی اجازت دی، جو پاکستان کا الیکشن ایکٹ ہے اس میں منسٹرز جا کر کیمپین نہیں کرتے، اور پری پول ریگنگ پہ تو یہ ماہر ہیں ہی. جی بی میں بھی جا کے جب الیکشن شیڈول اناؤنس ہو گیا تھا تو آپ جا کے کوئی نیا پروگرام نہیں دیتے، لیکن وزیر اعظم نے کہا میرا پہلے سے پروگرام تھا، ان کو باؤنڈ کیا گیا کہ آپ صرف لیپ ٹاپ دیں گے. لیکن وہ دانش اسکول کے بھی افتتاح کر کے آئے، وہاں پہ ان کے وزیروں نے لیپ ٹاپ بانٹے. اور جی بی میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے کوئی خیرات میں حکومت نہیں بنائی، بلکہ ہماری کچھ سیٹوں پہ ابھی بھی وہاں پہ دھاندلی کر کے دوسروں کو پکڑائی گئی ہیں. نہ ہم فارم 47 سے آتے ہیں، نہ کسی زکوٰۃ خیرات سے آتے ہیں. اسی طرح ہم زکوٰۃ خیرات پہ یقین نہیں رکھتے کہ کسی کو اس کی حق کے ملکیت دینے کے بجائے میں کہوں کہ میرے صوبے میں ایکسس بسیں میں بھجوا دوں اور الیکشن کمیشن انہیں الیکشن کمیشن میں کھڑا کر دے. اسے تو پابندی لگا دینی چاہیے کہ آئندہ یہ نہیں آئیں گی اور یہ واپس جائیں بسیں. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جتنی دفعہ بھی اس پاکستان میں الیکشن ہوئے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے بعد، اس میں تمام کام جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ دیوار سے لگانے کے لیے کیا گیا. اس ملک میں پولیٹیکل پارٹیز بنائی گئی ہیں، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، چاہے فنکشنل ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے کوئی ہو. اور اب ہم کہہ بھی سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو بھی بنایا گیا کہ کسی طرح جو ایک نظریاتی پارٹی ہے شہید ذوالفقار علی بھٹو کی، وہ اس کو پیچھے کر دیں. تو ہم اپنا منشور لے کر گئے تھے، ہم اپنے منشور کے ساتھ جاتے ہیں. خاتون گئی تھی، انہوں نے کہا میں منشور نہیں لائی اور میں ووٹ مانگنے نہیں آئی. ہم تو ووٹ مانگنے پہ یقین رکھتے ہیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو طاقت ہی یہی دی ہے کہ ان سے مانگو. تو ہمارے منشور جو ہے وہ وہاں پہ پسند کیا گیا، اس لیے وہاں پہ ٹرن آؤٹ 20 سے 25% تھا، اس سے زیادہ نہیں تھا. آپ کسی سے بھی پوچھ لیں. یہ جو 1 گھنٹہ ٹائم بڑھایا گیا، یہ کیوں بڑھایا گیا؟ بلوچستان کے اتنے برے حالات ہوتے ہیں، جی بی میں سردیوں میں بھی الیکشن ہوا ہے، وہ نہیں بڑھایا گیا. یہ آپ نے ٹائم بڑھایا الیکشن کمیشن نے، اور اس کے بعد آپ نے یہ کارنامہ دیا. اور پوچھیں الیکشن کمیشن سے کہ ڈیورنگ دا الیکشن ہماری شکایتیں انہیں نہیں ملیں کیا؟ جاوید بڑھانوی کے حلقے میں 91 سے 94 جلانے کی میں نے ہی رپورٹ کی تھی، پھر اس کو شہری صاحبہ نے آگے کیا. پھر راج محل میں جہاں ظفر ملک جیتے ہیں، وہاں پہ جو 77 76 اور 79 تک اسٹیشن ہوسٹیج ہوئے تھے اور ہمارے بندے کو بھی ہوسٹیج کیا گیا تھا، وہ میں نے ہی کروایا تھا سارا. تو آپ نے کس سے پوچھا؟ گھنٹہ بڑھا کے ان کو موقع دیا. اور کیسے دن بھر کی 25% پولنگ بعد میں ڈڈیال میں کاؤنٹنگ کے وقت بھی جو ہے وہ فائرنگ ہو کے کاؤنٹنگ روکی گئی. تو یہ کاؤنٹنگ روک کے 100% کیسے پولنگ ہو گئی؟ 90% کیسے پولنگ ہو گئی؟ جی بالکل آپ کی بات درست. گھنٹہ ٹائم الیکشن کمیشن نے بڑھایا، وہاں حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی، پولیس انتظامیہ پاکستان پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے انڈر میں. تو اس میں مسلم لیگ نون مورد الزام کیوں آ رہا ہے؟ وہ ایز اتحادی جماعت، ایز اے سیاسی جماعت، اس پہ الزام لگانے کے کیا؟ دیکھیے پولیس جو ہے
वहाँ पर केयर टेकर गवर्नमेंट नहीं होती, लेकिन हम फैसिलिटेट करते हैं सारा इलेक्शन कमीशन को। वहाँ पे इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इस जगह इतनी पुलिस, इस जगह इतनी पुलिस, इस जगह इतनी पुलिस। अब जब पुलिस बढ़ गई और इलेक्शन भी किस्तवार हो गया, जी तो ये इलेक्शन कमीशन का काम है ना कि जहाँ से उसको इत्तला मिल रही है वो वहाँ पे उसी तरह करे। कि आप क्या चाहते हैं कि मुमताज़ फैसल राठौर या सारे वो लोग वो खुद जा के जो है वो मीरपुर में कहते हैं कि पुलिस को इधर कर दो, अब इधर कर दो? ये इलेक्शन कमीशन का काम था। और वहाँ पे कोई बदमाशी नहीं चल रही कि अगर हमारी केयर टेकर भी नहीं, एस केयर टेकर हैं इस वक्त हम, तो वहाँ पे हम ये सब करें। इन्होंने बाकायदा वहाँ पे प्लान किया, इनके लोगों के फुटेज हैं, वीडियोज़ हैं, तो इनकी जो मदद कर रहा है अब हम उसको पैगाम दे रहे हैं, क्योंकि सब जानते हैं कि पंजाब में इनकी कैसे हुकूमत है। अब हम उसको ये पैगाम दे रहे हैं कि कश्मीर बिल्कुल एक अलग सिनेरियो में है। कश्मीर के हालात इस वक्त बहुत मुख्तलिफ हैं। यहाँ पर हम नून लीग की इस बात पे या इस बात पे कि पाकिस्तान में पार्लियामेंट बंद ना हो, यहाँ पे हम नून लीग को ये मौका नहीं दे सकते। ये पार्लियामेंट जो आज पूरे पाकिस्तान में है, और हद तो ये है कि अलग पार्लियामेंट भी जो है ये 74 में कि इसको पार्लियामेंट के ज़रिए चलाया जाएगा, इसका स्टेटस ही होगा, ये शेख जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दिया हुआ है। यहाँ पे हम इनके मफाद में इनके साथ नहीं हो सकते। अगर ये हम खड़े होते हैं कि हमारे मुल्क में जमहूरियत चले, हमने सारी सेरेमोनियल पोस्ट ली हुई हैं, हम कोई इत्तेहादी नहीं है, तो अगर ये है तो यहाँ पे हम साथ नहीं हो सकते। ये हमारा अपना अब है। और इन्होंने कहा कि हमारे इत्तेहादी हैं, तो आप मुझे एक बात बताइए, जब पीडीएम की गवर्नमेंट थी तो आरिफ अलवी सदर थे या नहीं थे? जी जी गवर्नर किसके थे उस वक्त? जी आप मुझे पीटीआई के। जी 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 तो क्या वो हमारे इत्तेहादी थे? आज अगर आसिफ जरदारी साहब सदर हैं और हमारे गवर्नर हैं दो तीन जगह, तो क्या हम इनके इत्तेहादी हैं? इत्तेहादी का मतलब होता है पार्ट ऑफ कैबिनेट। अच्छा, तो आप इत्तेहादी नहीं हैं? बिल्कुल भी नहीं है। हम तो इसलिए कि हमारी पार्लियामेंट को ताला ना लगे, लेकिन कश्मीर में हम ये नहीं कर सकते। अगर इस तरह से कत्ल करना किसी को क्या है, बदमाशी और गुंडागर्दी है ना, हमारे यहाँ लाश आई है, हम ये इस पे सौदा नहीं कर सकते। कोई भी किसी किस्म का सौदा नहीं लेने को तैयार है। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं मुस्लिम लीग नून जॾहिं खां चूंडूं थियूं फरवरी 2024 जूं, उन खां पोइ इत्तेहादी आहिनि, पर मैडम शैला रज़ा चवे थी त पार्टी मुस्लिम लीग नून जी इत्तेहादी न आहे। असां गॾिजी त कमु कयूं था, पर इत्तेहादी न आहियूं। इन ते वधीक ॻाल्हाईंदासीं। हिकु मुख़्तसिर ब्रेक वठंदासीं ऐं ब्रेक खां पोइ ॿीहर हाज़िर थींदासीं।